हेलो, मैं डेरिक वॉकर ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च का पास्टर हूँ और आज मैं आपके साथ एक पैगाम शेयर करना चाहता हूँ कि खुदा हमारी जिंदगी में कैसे काम करता है, वो कैसे मौजज़े और तब्दीलियां लाता है और मैं इसे मौजज़ात और खला कह रहा हूँ। और सबसे पहले हम इसके पहले मौजज़े पर नजर डालेंगे, यानी तख्लीक के मौजज़े पर, क्योंकि ये हमें बताता है कि वो कैसे काम करता है। बाइबल कहती है कि इब्तिदा में खुदा ने आसमान और जमीन को पैदा किया। एलोहीम, खुदा ने तसलीस वाली जगह, वक्त और मादे से कायनात पैदा की। फिर एक और आयत आती है जिसमें मरकूम है कि जमीन बेशक्ल थी, और गौर करें अब्रानी जुबान में इसे तोहू कहा जाता है, जिसका मतलब है कि बेतरतीब, खाली, जिसे बोहू कहते हैं, यानी जिंदगी से खाली। और गहराव के ऊपर अंधेरा था। तो जमीन शुरू में एक गैर मुनज़्ज़म, बेतरतीब हालत में थी, दूसरा जिंदगी से खाली थी, और तीसरा गैर मुतहरिक यानी रोशनी नहीं थी। क्यों? मेरा ख्याल है कि खुदा ने ऐसा इसलिए किया ताकि एक रूहानी सबक सिखा सके कि वो आम तौर पर कैसे काम करता है। ये हमारी जिंदगी को बयान करता है, हमारी जिंदगी के वो हिस्से जो खुदा के बगैर हैं, खुदा की हजूरी से जुदा हैं, क्योंकि रोशनी खुदा की हजूरी की नुमाइंदगी करती है और अंधेरा, जो रोशनी की गैर मौजूदगी है, खुदा की गैर मौजूदगी को जाहिर करता है, जो गुनाह की वजह से है, और यही हमें उसकी हजूरी से जुदा करता है। और यही मजमुआ हम तोहू और बोहू यसाया 45 में भी देखते हैं, जहां लिखा है, क्योंकि खुदावंद ने जिसने आसमान पैदा किए वही खुदा है, उसी ने जमीन बनाई और तैयार की, उसी ने उसे कायम किया, उसने उसे बेफायदा नहीं बनाया, यानी वो तोहू नहीं है, उसने उसे आबाद होने के लिए बनाया, यानी वो बोहू नहीं है, वो जिंदगी से खाली नहीं है। मैं खुदावंद हूं और मेरे सिवा कोई नहीं। बस खुदा ने दुनिया को तोहू बोहू यानी बेसूरत और खाली पैदा नहीं किया, लेकिन इब्तिदा में वो ऐसी ही थी। फिर खुदा ने उसे शक्ल दी और जिंदगी से भर दिया, और ये इस बात की तस्वीर है कि खुदा हमारी जिंदगियों में कैसे काम करना चाहता है। और फिर जाहिर है खुदा ने एक मौजज़ा किया, और लिखा है, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी। और ये रूहुल कुद्स की तस्वीर है, जो ताकत से भरपूर है, मुंतज़िर और बेताब है कि अपनी कुदरत को जाहिर करे और जारी करे, और वो खुदा के कलाम का इंतजार कर रहा था। फिर लिखा है, और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। बस हम इससे समझते हैं कि खुदा मौजज़े कैसे करता है। उसके दो अहम असूल हैं। सबसे पहले वो अपने रूह के जरिए फाल तौर पर ये करता है। रूह कलाम को पूरा करती है। खुदा अपना कलाम बयान करता है और फिर उसकी रूह इसे पूरा करती है। ज़बूर 33 में लिखा है, आसमान खुदावंद के कलाम से और उसका सारा लश्कर उसके मुंह के दम से बना। जब हम बोलते हैं तो हमारी सांस हमारे अल्फाज के साथ निकलती है, और इसी तरह खुदा का रूह उसके बोले हुए कलाम के साथ निकलता है और उसे पूरा करता है। लेकिन हकीकत में हम इसे नजरअंदाज कर सकते हैं कि इसमें एक दूसरा अहम असूल भी था। खुदा ने ये अपने कलाम और अपनी रूह के जरिए किया, लेकिन खुदा जाहिर करता है कि एक और कलीद भी जरूरी है, यानी एक कबूल करने वाली खला की मौजूदगी, जिसमें खुदा कलाम करता है, क्योंकि जमीन बेशक्ल और खाली थी। और ये आज हमारी जिंदगी में खुदा के काम करने का एक अहम राज है। तो हमारी जिंदगियों में खुदा के मौजज़ाना मदाखलत के दो राज हैं। पहला उसका कलाम और उसकी रूह, जो मौजज़ात के फाल आमिल हैं, और दूसरा एक खला जो मौजज़ा हासिल करने के लिए एक अहम हालत है। मिसाल के तौर पर तौलीद के मौजज़े में फाल आमिल नतफा है, लेकिन मौजज़ा होने के लिए इसे माँ के रहम के जरिए कबूल किया जाना चाहिए। इसी तरह खुदा के कलाम में मौजज़ा पैदा करने की ताकत है, लेकिन हमारी रूहानी कोख में, हमारे दिल में एक ऐसी जगह होनी चाहिए जो उस कलाम के बीज को कबूल करने के काबिल हो। बैजा खुद से जिंदगी पैदा करने की ताकत नहीं रखता, इसे नतफा की जरूरत होती है। तो ये हमारे दिल में इस खला की नुमाइंदगी करता है, जिसे खुदा के कलाम और रूह से भरने की जरूरत है। अब ये भी सच है कि नतफा को बैजा की जरूरत है। इसी तरह खुदा को हमारे खुले और कबूल करने वाले दिल की जरूरत है, ताकि वो अपना काम हमारे अंदर और हमारे जरिए अंजाम दे सके। इसे हमारे दिल की जरूरत है। लेकिन अगर हमारा दिल खुद से और दूसरी चीजों से भरा हुआ है, तो हम उसके कलाम और रूह को कबूल करने के लिए खुले नहीं हैं। इसीलिए हमारी रूहानी कोख में एक कबूल करने वाली खला होनी चाहिए, जो इसके कलाम से भरने के लिए खुली हो। और अगर हम भरे हुए हैं, तो अफसोस की बात है कि हमारे अंदर खला से मजीद हासिल करने के लिए कोई जगह नहीं है। लेकिन अगर हमारे अंदर खला है, तो इसका मतलब है कि हम खुदा के लिए खुले हैं कि वो हमें भर दे। और इसीलिए यस्सु ने कहा, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे।
हमें ये समझना चाहिए कि हमारी रूह भूखी है, इसे खुदा की जिंदगी और ताकत की जरूरत है और यस्सु ही जिंदगी की रोटी है। तो खला क्या है? ये आपके दिल या जिंदगी में एक खाली जगह है जिसे खुदा ने पैदा किया या होने दिया, जो इसलिए बनाई गई है कि वो खुद इसमें भर जाए। वो चाहता है कि वो आपको अपनी जात, अपने कलाम और अपनी रूह, अपनी हजूरी, अपनी जिंदगी, अपनी ताकत से भर दे। खला वो खाली जगह है जहां आपको खुदा की हजूरी, उसकी हिकमत और उसकी ताकत की जरूरत का एहसास होता है। ये आप में एक शौरी जरूरत या कमी है और आपकी खला की मिकदार आपकी खुदा से हासिल करने की सलाहियत को नापती है, जबकि आपका ईमान खुदा से हासिल करने की काबिलियत की नुमाइंदगी करता है। दोनों जरूरी हैं। जब खुदा आपकी जिंदगी में काम करता है, खला बनती है ताकि खुदा आपको अपनी जात में ज्यादा भर सके। खुदा की जिंदगी और ताकत के लिए मजीद ख्वाहिश, यस्सु ने कहा, जो उसके लिए भूखे और प्यासे हैं वो आसूदा होंगे। तो जब आप अपनी जात और अपनी ताकत के इख्तिताम पर पहुंच जाते हैं और खुदा की ताकत के बगैर अपनी कमजोरी और खुदा की हजूरी के बगैर अपना खालीपन और खुदा की मदद और हिकमत की जरूरत को जान लेते हैं, तो आपके अंदर एक खला होती है। लेकिन ये बुरी बात नहीं है, क्योंकि ये जरूरी है कि आप खुदा का कलाम और रूह हासिल करें। खला आपको गहरी आजिज़ी के साथ दिलो जान से खुदा को पुकारने पर मजबूर करता है ताकि जवाब मिल सके। खला के बरक्स खुद कफालत और खुद पसंदी है। खुदा के सामने जरूरतमंद होना अच्छा है, फिर उससे हासिल करना और उससे और उसकी बरकत से भर जाना। फिर आप वो बरकत जो आपने पाई है दूसरों को दे सकते हैं। उसकी एक अहम मिसाल निजात हासिल करना है। आपको उस मकाम पर आना पड़ता है जहां आप जानते हैं कि आप एक गुमराह गुनाहगार हैं जो खुद को नहीं बचा सकते और आपको निजात की जरूरत है। यही आपकी खला है। फिर जब आप उसके फजल की खुशखबरी पर ईमान लाते हैं, तो ईमान के साथ आप अपनी जरूरत में खुदावंद यस्सु को पुकारते हैं कि वो आपके दिल में आए, आपको बचाए और अपनी जिंदगी से आपकी खला को भर दे। अगर आपको खुदा और उसकी निजात की जरूरत महसूस नहीं होती या आप खुद रास्तबाजी से भरे हुए हैं, तो खुदा आपकी जिंदगी में काम नहीं कर सकता, क्योंकि आपके दिल में खुदा के लिए जगह नहीं है। लिहाजा आपकी खला ये तय करती है कि आप खुदा के मौजज़े के लिए कितना कबूल करने वाले हैं। ये आपके अंदर एक खाली जगह है जो भरने के लिए मुंतजिर है। यसाया 40 में लिखा है, वो थके हुओं को जोर बख्शता है और ना तवानों की तवानाई को ज्यादा करता है। जो ताकत से खाली हैं और जो बेबस हैं, उनकी कुव्वत में इजाफा करता है। नौजवान भी थक जाएंगे और मांदा होंगे और सूरमा बिल्कुल गिर पड़ेंगे, लेकिन खुदावंद का इंतजार करने वाले असरे नो जोर हासिल करेंगे। दूसरे अल्फाज में, वो आपकी कमी को पूरा करेगा अगर आप उसका इंतजार करें। अगर आप ईमान के साथ उसकी तरफ देखें तो वो आपको भर देगा। फिर लिखा है कि वो उकाबों की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे, लेकिन ये अच्छा तर्जुमा नहीं है। असल में ये है कि वो उकाब की तरह अपने परों को उठाएंगे ताकि हवा को पकड़ सकें। जब हम खुदावंद का इंतजार करते हैं, हमारा दिल उकाब के परों की मानिंद बद हालत से, जो हवा को पकड़ने के काबिल नहीं, खुली हालत में आ जाता है। जब हम उसकी रूह की हवा की जरूरत को महसूस करते हैं कि वो हमारे बादबानों को भर दे, तो अपने रूहानी परों को उठाना इस बात का इतराफ है कि हमारे अंदर कमी है। जरूरत है कि खुदा की हजूरी और ताकत को दावत देना है कि वो हमें भर दे। और इस तरह जब हमें मालूम हो कि उसकी रूह की मेहरबान फराहमी हमें भरने के लिए दस्तयाब है, तो हम ईमान के साथ अपने दिल के परों को उठाते हैं, उसकी रूह की हवा पर भरोसा करते हैं ताकि वो हमें ताकत और कुव्वत से भर दे और हमें वो करने के काबिल बनाए जो हम पहले नहीं कर सकते थे। वैसे ही वो हमें हमारी जिंदगी में ले जाएगा, अपनी हजूरी से हमें ताकत देगा। और नतीजे के तौर पर कहा गया है कि वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। बस खुदा के सामने आएं, अपनी कमी उसके सामने पेश करें, उसकी तरफ देखें और वो आपकी कमी को अपनी ताकत से भर देगा। और जैसे खुदा की रूह जमीन की बेशक्ल खला पर मंडला रही थी, अपनी ताकत जाहिर करने के लिए बेताब थी, वैसे ही वो अभी आपकी कमियों पर मंडला रहा है। वो आपकी कमियों को भरना चाहता है। आप जानते हैं, अपनी अना में हम अक्सर अपनी कमियों को छुपाना चाहते हैं और हम मजबूत नजर आना चाहते हैं। लोग अपनी कमियों को महसूस करते हैं, लेकिन अक्सर हम इन्हें छुपाने की कोशिश करते हैं। हम खाली जगह को दूसरी जगहों से भरने की कोशिश करते हैं, मसरूफ रहकर, तवज्जो हटाकर, खाने पीने, नशा व अशिया, टीवी वगैरह के जरिए। लेकिन इसका जवाब यह है कि खुदा के हजूर दुआ में आएं और अपने दिल को मुकम्मल तौर पर खुदा के सामने जाहिर करें। और यही कुछ दाऊद ने जबूर में किया। जबूर 42 में वो कहता है, जैसे हिरनी पानी के नालों को तरसती है, वैसे ही ए खुदा मेरी रूह तेरे लिए तरसती है। मेरी रूह खुदा की, जिंदा खुदा की प्यासी है।
میں کب جا کر خدا کے حضور ظاہر ہوں گا؟ ان باتوں کو یاد کر کے میرا دل بھر آتا ہے کہ میں کس طرح بھیڑ یعنی عید منانے والی جماعت کے ہمراہ خوشی اور حمد کرتا ہوا ان کو خدا کے گھر میں لے جاتا تھا، جو بنیاس میں زندگی کے دریا کی ایک تصویر ہے جو کیسریا فلپی میں ہے، جہاں ہرمون پہاڑ ہے اور یہ ہرمون پہاڑ سے بہتا ہے اور زمین کو سیراب کرتا ہے، اور یہ ہمارے لیے زندگی کے دریا کی ایک جسمانی یاد دہانی ہے جو ہماری جان کو بھرنے کے لیے دستیاب ہے۔ اور اس حقیقت کو یاد کرتے ہوئے 7ویں آیت کلیدی آیت ہے، تیرے آبشاروں کی آواز سے گہراؤ گہراؤ کو پکارتا ہے، اور وہاں کیسریا فلپی میں ایک آبشار ہے اور خدا کے فضل کی آبشار بھی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ گہرائی سے، میرے دل کی گہرائیوں سے میں خدا کی گہرائیوں کو پکار رہا ہوں، میں اپنی خلا کی گہرائیوں سے اپنے خدا کی گہرائیوں کو پکار رہا ہوں کہ وہ مجھے بھر دے۔ اور پھر اس کے بعد یوں لکھا ہے، تیری سب موجیں اور لہریں مجھ پر سے گزریں گی، تو خدا ہمیں اپنی برکتوں کی لہروں سے بھر دے گا۔ اور یہ برکتوں کی لہریں ہیں کیونکہ آیت 8 میں لکھا ہے، تو بھی دن کو خداوند اپنی شفقت دکھائے گا۔ تخلیق کے معجزے میں سب سے پہلے خدا نے ایک خلا پیدا کی۔ غور کریں، تخلیق کے معجزے میں سب سے پہلے خدا نے ایک خلا پیدا کی۔ پیدائش پہلا باب اس کی 2 آیت میں، پھر اس نے اپنا کلام کہا اور اپنی روح اس خلا میں پھونکی اور اسے روشنی سے بھر دیا۔ خدا کی حمد ہو، یہ زمین کو اس کی مرضی کے مطابق بنانے کا پہلا مرحلہ ہے۔ اسے ایک بنیادی مسئلے سے نمٹنا تھا، یعنی تاریکی، اور ہمارا بنیادی مسئلہ روحانی تاریکی ہے۔ خدا کی حضوری کی کمی جو گناہ کی وجہ سے ہے، خاص طور پر ہمارا باطنی وجود، ہماری روح مردہ تھی، خدا سے کٹی ہوئی تھی، گناہ کی تاریکی اور طاقت کے نیچے۔ پس پہلا معجزہ جو خدا کو کرنا تھا وہ یہ تھا کہ ہماری روح میں روشنی ڈالے تاکہ ہماری روح دوبارہ پیدا ہو جائے، نیا جنم لے۔ روح القدس ہر انسان پر منڈلاتا ہے، اس معجزے کو کرنے کے لیے منتظر رہتا ہے، جو صرف اسی وقت ہو سکتا ہے جب اپنی خلا اپنی نجات کی ضرورت کو تسلیم کریں اور مسیح کو قبول کریں، اس کے کلام کو انجیل کے ذریعے سن کر اور قبول کر کے۔ اور اس کی وضاحت 2 کرنتھیوں اس کے 4 باب میں کی گئی ہے۔ یہ نئے جنم کے معجزے کا موازنہ اس سے کرتی ہے جو خدا نے پیدائش میں کیا جب اس نے تاریکی میں روشنی کو حکم دیا۔ وہ کہتا ہے، اور اگر ہماری خوشخبری پر پردہ پڑا ہے تو ہلاک ہونے والوں ہی کے واسطے پڑا ہے، یعنی ان بے ایمانوں کے واسطے جن کی عقلوں کو اس جہان کے خدا نے اندھا کر دیا، تاکہ مسیح جو خدا کی صورت ہے اس کے جلال کی خوشخبری کی روشنی ان پر نہ پڑے۔ کیونکہ ہم اپنی نہیں بلکہ مسیح یسوع کی منادی کرتے ہیں کہ وہ خداوند ہے، اور اپنے حق میں یہ کہتے ہیں کہ یسوع کی خاطر تمہارے غلام ہیں، اس لیے کہ خدا ہی ہے جس نے فرمایا کہ تاریکی میں سے نور چمکے، اور وہی ہمارے دلوں میں چمکا، تاکہ خدا کے جلال کی پہچان کا نور یسوع مسیح کے چہرے سے جلوہ گر ہو۔ جیسے اصل زمین پر ہمارا روح گناہ کی وجہ سے تاریکی میں تھا، لیکن خدا کا روح ہم پر منڈلاتا رہا تھا، انتظار کر رہا تھا کہ ہم ایمان لائیں اور مسیح کی خوشخبری کو قبول کریں، اور خدا اپنی روشنی ہم پر خوشخبری کے ذریعے چمکا رہا ہے۔ لیکن ہمیں اس کے کلام کو قبول کرنا ہے۔ جب بے ایمانی کی رکاوٹ دور ہو جاتی ہے اور ہم مسیح کے کلام اور اس کے نجات بخش فضل کو دل کی گہرائی میں قبول کرتے ہیں، تو روح اس کے کلام کو ہم میں ظاہر کرتا ہے۔ خدا کا کلام خوشخبری کے ذریعے ہے، روشنی ہو، نجات ہو مسیح کے وسیلہ سے، یہ آپ کی ہے کہ قبول کریں۔ اور جب ہم اس کے فضل کے کلام پر ایمان لائے اور اسے قبول کیا، ہماری روح تاریکی سے روشنی میں بدل گئی۔ اور یسوع نے نئی پیدائش کے معجزے کو روح القدس کی ہوا کی حرکت سے تشبیہ دی۔ یسوع نے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ یسوع نے جواب دیا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں، جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ جو جسم سے پیدا ہوا ہے جسم ہے، اور جو روح سے پیدا ہوا ہے روح ہے۔ تعجب نہ کر کہ میں نے تجھ سے کہا تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے۔ پھر وہ بیان کرتا ہے کہ وہ کیسے ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے، اور تو اس کی آواز سنتا ہے مگر نہیں جانتا کہ وہ کہاں سے آتی ہے اور کہاں کو جاتی ہے۔ جو کوئی روح سے پیدا ہوا ایسا ہی ہے۔ دیکھیں، روح بھی ہوا کی طرح نظر نہیں آتی اور آپ اسے نہیں دیکھ سکتے۔ آپ نہیں جانتے کہ وہ کہاں جاتی ہے، لیکن وہ طاقتور ہے اور وہ انسان میں داخل ہو کر نئی پیدائش کا باعث بنتی ہے، جیسے ہوا پھیپھڑوں میں داخل ہوتی ہے اور ہمیں زندگی دیتی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہم ہوا کو سانس لے کر حاصل کر سکتے ہیں۔ ہوا ہمارے لیے آزادانہ دستیاب ہے، لیکن ہمیں اسے اندر لینا ہوتا ہے۔ ہم یہ کیسے کرتے ہیں؟
ہم اپنے پھیپھڑوں کو پھیلاتے ہیں اور اس سے ہمارے اندر ایک خالی جگہ بنتی ہے، کم دباؤ کی جگہ، جو پھر ہوا کو ہمارے پھیپھڑوں میں داخل ہونے کا سبب بنتی ہے۔ اور اسی طرح ہم روح القدس کو اسی وقت حاصل کرتے ہیں جب ہمارے اندر ایک خلا ہوتی ہے، ہماری عاجزانہ آگاہی کہ ہمیں ضرورت ہے، پھر ہم اسے بلاتے ہیں کہ وہ ہمیں بھر دے۔ اور اسی طرح روح جیسے ہوا ہمارے لیے دستیاب ہے، روح آپ کے اوپر منڈلا رہی ہے، تیار ہے کہ آپ کے خلا کو بھر دے۔ یہی طریقہ ہے روح حاصل کرنے کا۔ اگر آپ اندر سے مضبوط ہیں، آپ کو خدا کی کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوتی، تو آپ کو حاصل کرنا مشکل ہوگا، کیونکہ آپ کے اندر کوئی خلا نہیں ہے کہ آپ حاصل کر سکیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ روح القدس کے بغیر خود ہی ٹھیک ہیں، اسی لیے وہ حاصل نہیں کر سکتے۔ اب خدا نے کہا جب ہم مسیح کو حاصل کرتے ہیں تو لکھا ہے کیونکہ تم پہلے تاریکی تھے مگر اب خداوند میں نور ہو۔ ہماری روح تاریکی سے نور میں بدل گئی۔ اور مجھے یہ بات بہت پسند ہے کہ خدا نے ہمارے اندر یہ شاندار معجزہ کیا۔ کیا خدا نے یہ آپ کے ساتھ کیا ہے؟ کیا آپ مسیح یسوع میں نئی مخلوق ہیں؟ تو آپ کی روح خداوند میں نور ہے، لیکن پھر بھی خدا کے لیے مزید کام باقی ہے۔ آپ کی روح دوبارہ پیدا ہوگی، لیکن آپ کی جان اور زندگی اب بھی بے شکل اور خالی ہو سکتی ہے۔ جیسے زمین ابتدا میں تھی تو نور صرف آغاز تھا۔ دوسرا مرحلہ یہ تھا کہ خدا نے اگلے 6 دنوں میں دنیا کو ترتیب دیا، اسے شکل دی اور اپنی زندگی سے بھر دیا۔ اور اس نے یہ ہر دن اپنا کلام بول کر کیا۔ اس نے کہا ہو جائے، اور اس نے اپنا کلام تدریجی طور پر بولا، ترتیب لایا، اور وہ آج آپ کی زندگی میں بھی ایسا ہی کرتا ہے۔ وہ اپنا کلام بولتا ہے، آپ کو اپنی زندگی سے بھرنے کے لیے تیار کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ کو اپنی بھرپور زندگی سے بھر دے، لیکن اس کے لیے آپ کی روح اور زندگی کی تعمیر نو ضروری ہے۔ آپ کے رویوں، آپ کے مقاصد، آپ کے عقائد میں اس کے کلام کے ذریعے، اور اس کی تعمیر نو کا مقصد یہ تھا کہ اسے زندگی کی فراوانی سے بھر دیا جائے۔ اسی طرح کلام ہمیں اس لیے بھیجا گیا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو خدا کی مرضی کے مطابق ڈھال کر، اس پر ایمان لا کر اور اس پر عمل کر کے اپنے کردار کی تعمیر نو اور اس کی زندگی کی بھرپائی کا تجربہ حاصل کریں۔ عزیزو، اس پر غور کریں۔ یاد رکھیں کہ مسئلہ یہ تھا کہ زمین بے شکل اور خالی تھی، زندگی سے خالی۔ تو پہلے 3 دن اس نے زمین کی تعمیر نو کی، اور پھر اگلے 3 دن اس نے زمین کو جانداروں سے بھر دیا۔ پہلے 3 دن تعمیر نو ہے، علیحدگی کے عمل کے ذریعے اس نے خالی جگہیں بنائیں جو اس کے بھرنے کے لیے تیار کی گئی تھیں، اور پھر اگلے 3 دن میں اس نے ان تمام جگہوں کو بھر دیا۔ مثال کے طور پر پہلے دن اس نے آسمان کی تخلیق کی، ستاروں والے آسمان۔ چوتھے دن اس نے انہیں سورج، چاند اور ستاروں سے توانائی سے بھر دیا۔ دوسرے دن اس نے اوپر اور نیچے کے پانی کو الگ کر کے ماحول کی تخلیق کی، اور 5ویں دن اس نے آسمان کو پرندوں اور پانی کو مچھلیوں سے بھر دیا۔ تیسرے دن اس نے خشکی کی تخلیق کی، اسے پانی سے الگ کیا، اور چھٹے دن اس نے زمین کو انسان اور جانوروں سے بھر دیا۔ بار بار خدا نے خالی جگہ بنائی اور پھر اسے توانائی اور زندگی سے بھر دیا، اور وہ 6 دن اسی طرح کام کرتا رہا۔ اور آج بھی وہ آپ کی زندگی میں اسی طرح کام کرتا ہے۔ جب اس نے آپ کی روح کی تاریکی میں اپنی زندگی کو بولا اور اپنی حضوری کو آپ کے اندر بحال کیا، تو یہ صرف آغاز ہے۔ وہ آپ میں اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہے، اپنے کلام کو بول کر، آپ کی زندگی کو تشکیل دے کر اور خلا پیدا کر کے، یعنی وہ جگہیں جنہیں وہ اپنی زندگی اور قدرت سے بھر سکتا ہے، تاکہ جب آپ اس سے کہیں کہ وہ آپ کی خلا کو بھر دے گا تو وہ آپ کو اپنی زندگی کی روح سے بھر دے گا۔ خدا کی تعریف ہو۔ آپ جانتے ہیں اس کی ایک بہترین مثال وہ ہے جسے وہ تیل کا معجزہ کہتا ہے۔ دوسرا سلاطین اس کے 4 باب میں لکھا ہے کہ انبیاء زادوں کی بیواؤں میں سے ایک عورت نے الیشا سے فریاد کی اور کہنے لگی کہ تیرا خادم میرا شوہر مر گیا ہے، اور تو جانتا ہے کہ تیرا خادم خداوند سے ڈرتا تھا، سو اب قرض خواہ آیا ہے کہ میرے دونوں بیٹوں کو لے جائے تاکہ وہ غلام بنے۔ الیشا نے اس سے کہا میں تیرے لیے کیا کروں؟ مجھے بتا تیرے پاس گھر میں کیا ہے؟ اس نے کہا تیری لونڈی کے پاس گھر میں ایک پیالہ تیل کے سوا کچھ نہیں۔ تیل روح القدس کی نمائندگی کرتا ہے، لیکن معجزہ حاصل کرنے کی کنجی یہ ہے کہ ایک بڑی خلا پیدا کی جائے۔ تب اس نے کہا تو جا اور باہر سے اپنے ہمسایوں سے برتن آریت لے، وہ برتن خالی ہوں اور تھوڑے برتن نہ لینا، یعنی جتنے زیادہ ہوں اتنا بہتر۔ جتنی بڑی تیری خلا ہوگی اتنی ہی زیادہ تیری گنجائش ہوگی کہ خدا تجھے اپنی روح کے تیل سے بھر دے۔ خدا آپ کو صرف آپ کی صلاحیت کے مطابق بھر سکتا ہے،
जितना आप अपना दिल खोलते हैं और अपनी कमियों को उसके सामने पेश करते हैं, इसीलिए ये जरूरी था कि उसने जितने ज्यादा खाली बर्तन जमा कर सकती थी उसने किए। और फिर लिखा है कि तू फिर अपने बेटों को साथ लेकर अंदर जाना और पीछे से दरवाजा बंद कर लेना और उन सब बर्तनों में तेल उंडेलना और जो भर जाए उसे उठाकर अलग रखना। सो वो उसके पास से गई और उसने अपने बेटों को अंदर साथ लेकर दरवाजा बंद कर लिया और वो उसके पास लाते जाते थे और वो उंडेलती जाती थी। जब वो बर्तन भर गए तो उसने अपने बेटे से कहा, मेरे पास एक और बर्तन ला। उसने उससे कहा, और तो कोई बर्तन रहा नहीं। तब तेल मौकूफ हो गया। देखे, मौजज़ा पाने के लिए उसने एक कमी पैदा की, यानी खाली बर्तन। मौजज़े का साइज कमी के साइज से मुतय्यन हुआ, क्योंकि खुदा ने जो कमी उसके सामने पेश की उसे भर दिया। सबक यह है कि हम खुद खुदा पर हद मुकर्रर करते हैं और जो कुछ हम इसे देते हैं उसे भर देगा, क्योंकि रूहुल कुद्स की कोई हद नहीं। अगरचा तेल एक छोटे बर्तन में महदूद दिखाई देता था, लेकिन जब उसे डाला गया तो वो बढ़ता गया और अगर जमीन के सभी बर्तन भरने के लिए पेश किए जाते तो वो सब भर जाते। जितना ज्यादा आप इसे अपना दिल देते हैं, यानी ये बर्तन आपके दिल के कमरे हैं, जितना ज्यादा आप अपना दिल उसे देते हैं उतना ही ज्यादा वो आपको भर सकता है। आप जानते हैं, हम उसकी रहमत को इसी तरह देख सकते हैं कि वो अपनी रूह हमें उतनी देता है जितनी हम लेने के काबिल और तैयार हैं। वो भर देगा और वो भर सकता है जो कुछ भी आप उसे पेश करें। गौर करें, जब मजीद खाली बर्तन भरने के लिए ना रहे तो मौजज़ा भी खत्म हो गया। तेल का बहाव इसलिए रुक गया कि तेल के जाने के लिए कोई जगह बाकी ना रही। तेल उस वक्त तक बहता रहा जब तक खाली जगह भरने के लिए मौजूद थी, और इसी तरह हमारी रूहें भी जारी रहेंगी। रूह आपके दिल में उस वक्त तक बहती रहेगी जब तक वो खाली जगह मौजूद है जो आप खुदा के सामने भरने के लिए पेश करते हैं, और उसकी खाली जगह उसकी मौजज़ा हासिल करने की सलाहियत की नुमाइंदगी करती थी। खाली जगहें, खाली बर्तन मौजज़ा पैदा नहीं करते, ये खुदा करता है, लेकिन खाली जगहें मौजज़ा हासिल करने के लिए ज़रूरी हैं। बगैर खाली जगह के मौजज़ा मुमकिन नहीं। तो ये बर्तन आप देखते हैं हमारे दिलों की नुमाइंदगी करते हैं। अजीजों, गौर करें कि ये हमारे दिलों की नुमाइंदगी करते हैं। इन्हें ऊपर से डाला गया तेल हासिल करने के लिए खुला होना चाहिए। इसी तरह हमारे दिलों को खुदा के सामने झुकना और उसके लिए खुला होना चाहिए, ताकि उसकी रूह जो ऊपर से डाली जाती है हासिल कर सकें। और हमें खोलना और हासिल करना और उससे दरख्वास्त करनी चाहिए कि वो हमें भर दे, खुदा पर यकीन रखते हुए कि जो कुछ हम उसे पेश करें भर सकता है। और उन्होंने अपने बर्तनों को पहले जो कुछ इनमें खाली था खाली कर दिया होगा, क्योंकि वरना वो मुकम्मल तेल हासिल ना कर सकते। और इसी तरह जितना ज्यादा हम अपने दिल को दुनियावी चीजों से भरने की कोशिश करते हैं, उतना ही हम खुदा के तेल को हासिल करने की सलाहियत कम कर देते हैं। याद रखें, आपकी बुनियादी सलाहियत और आपकी बुनियादी जरूरत चीजों से भरना या तफरीह हासिल करने की नहीं है, बल्कि आपकी असल जरूरत वाहिद खुदा की जात है। वो ही आपको अपनी जिंदगी, अपनी मोहब्बत और अपने इत्मीनान से हकीकी तौर पर मुतमिन कर सकता है। आप एक खाली बर्तन हैं, चाहे आपको पसंद हो या ना हो। खुदा के बगैर आप उसके रूह से भरने के लिए बनाए गए हैं। सिर्फ इसी वक्त आप मुतमिन और खुश होंगे। आपका गरूर और आपकी खुद मुख्तारी, अपनी रूह और अपनी जिंदगी को कंट्रोल करने की ख्वाहिश, यही चीज है जो आपको अपनी जरूरत मानने और खुदा के लिए खुद को खोलने से रोकती है। आप जानते हैं, हम हमेशा खुदा पर इन्हिसार करेंगे जो हमारी खाली जगहों को भरेगा, और हकीकत में आप खुदा से भरने की जितनी ख्वाहिश रखते हैं उतनी ही आप अपनी खुद मुख्तारी छोड़ने और अपने दिल खुदा के लिए खोलने और उसकी जिंदगी से भरने के लिए तैयार रहते हैं। जितना ज्यादा आप अपने दिल उसके लिए सपुर्द करेंगे, उतना ही आप खुदा की जिंदगी को ज्यादा से ज्यादा हासिल कर सकते हैं। लिहाजा दुआ करें, अपनी खाली जगहें खुदा के सामने करें, उससे दुआ करें कि वो आपको अपनी जिंदगी से भर दे और अपनी रूह उसके सपुर्द करें, और वो आपको इसी हद तक भरेगा जितनी आप हकीकत में उसके सामने पेश करेंगे। मैं सिर्फ मुख्तसर तौर पर जिक्र करना चाहता हूं कि आप अपनी खाली जगहों को कैसे बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले ईमान में आगे बढ़ें। अजीजों, सबसे पहले आप जानते हैं, जब खुदा आपको कुछ करने को कहता है तो वो हमेशा आप में एक खाली जगह पैदा करता है, क्योंकि आप अपनी ताकत से इसे नहीं कर सकते। आप अपनी इस सलाहियत से महरूमी को महसूस करते हैं और इसी वजह से वो एक खाली जगह है। ये अच्छा है। अब आपको उसके फजल पर इन्हिसार करना है और ईमान के जरिए आप उसकी कुदरत तक रसाई हासिल कर सकते हैं। लेकिन जब आप खुदा की फरमाबरदारी के लिए कदम बढ़ाते हैं तो खला पैदा होती है। आप अपनी जरूरत से आगाह हो जाते हैं।
اور پھر آپ اس کے فضل کو مدد کے لیے پکارتے ہیں۔ روزہ رکھنے سے آپ کی خلا بڑھ سکتی ہے کیونکہ آپ وہ قدرتی چیزیں ہٹا رہے ہیں جنہیں ہم عام طور پر اپنی تسکین سے بھرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس سے ہماری خدا کی ضرورت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جب ہم اس کو دعا کے ساتھ ملا دیتے ہیں، خدا کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ ہماری خلا کو بھرے، خدا کی حمد کرتے ہیں، تو ہم خدا کے لیے اپنی زندگی میں زیادہ طاقتور طریقے سے کام کرنے کا دروازہ کھول دیتے ہیں۔ اسی طرح آزمائشیں اور مصیبتیں ہمیں ان سے لطف نہیں آتا، لیکن حقیقت میں پولس کہتا ہے کہ اس نے یہ سبق سیکھا کہ خدا کا فضل اس کے لیے کافی ہے، کیونکہ خدا کی طاقت کمزوری میں کامل ہوتی ہے۔ وہ ان اظہار رسانیوں اور مشکلات میں بھی خوش ہوا کیونکہ انہوں نے اس میں خلا پیدا کی، انہوں نے اس میں کمزوری اور خدا کی ضرورت کا احساس پیدا کیا، اور اسی ضرورت میں اس نے خدا کو پکارا اور نتیجے میں اس نے اپنی زندگی میں زیادہ فضل کا تجربہ کیا۔ تو یہ سب چیزیں خلا پیدا کرتی ہیں، یہ ہمیں خدا کی ضرورت سے آگاہ کرتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ خلا آپ کے معجزے کا ایک اہم حصہ ہے۔ خلا معجزے کا سبب نہیں بنتا، صرف خدا ہی یہ کر سکتا ہے جب آپ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور جب آپ اہل ہوتے ہیں۔ آپ کو اپنی خلا خدا کے سامنے ایمان کے ساتھ پیش کرنی چاہیے، پھر اس سے توقع رکھنی چاہیے، اور پھر خدا آپ کی زندگی میں بڑے عجیب کام کرے گا۔ خدا آپ کو برکت دے۔ بائبل کی خوشحالی، جی ہاں، ایسی چیزیں واقعی موجود ہیں۔ کچھ لوگ خوشحالی سے ڈرتے ہیں، اور شاید مجھے اسے بائبلی فراوانی کہنا چاہیے تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ خدا واقعی ہمیں خوشحال کرنا چاہتا ہے، ہماری خود غرضی کے لیے نہیں، بلکہ اس کے لیے کہ ہم دوسروں کے لیے بابرکت بن سکیں، اور یہ کسی طرح کے عطیات جمع کرنے کے بارے میں نہیں ہے۔ یہ صرف اس بات کو سمجھنا ہے کہ بائبل ہمیں مالیات کے بارے میں کیا سکھاتی ہے اور کس طرح مالی معاملات میں خدا کو اولین ترجیح دینی ہے، اور اسی لیے ہمارے پاس اس موضوع پر ایک جامع کتاب ہے اور 2 CD سیریز بھی ہیں جو اس مواد کا احاطہ کرتی ہیں۔ ہر ایک میں 8 CDs ہیں۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس موضوع کو سیکھیں اور اس سے نہ گھبرائیں۔ ہمیں دیکھنے کے لیے شکریہ۔ آپ مزید تعلیمات آکسفورڈ بائبل چرچ اور روکو چینل پر حاصل کر سکتے ہیں، اور ڈیرک واکر کے YouTube چینل پر بھی۔ اور آپ ہمارے ساتھ اتوار کی عبادت میں بھی شامل ہو سکتے ہیں، صبح 11 بجے اور شام 6 بجے۔ چینی اسکول، ہیڈنگٹن، آکسفورڈ، OX3 7QH۔ آپ CDs، DVDs، کتابیں اور دوسری چیزیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں۔ www.oxfordbiblechurch.co.uk اور کال بھی کر سکتے ہیں 018655 15086۔